हुआ बिकौल शायर वमा हुआ बिकौल शायर कलील मा तुमिनून। आकांदे ने किसे शायर दा कलाम नहीं, उमर अपने दिल विच ही सोचदा है। अगर शायर दा नहीं ते किसे काहिन दा कलाम। आका अगली ऐत पढ़ दे वाला हुआ बिकौली काहिन कलील मा तज़क्करून। ये किसे काहिन दा कलाम जादूगर दा नहीं। उमर अपने दिल विच सोचदा ना शायर दा ना काहिन दा ना जादूगर दा ते कलाम किदा हो सकदा। आका पढ़दे ने तनज़ीलुम मिर रब्बिल आलमीन। ए पहली मर्तबा कुरान सुने है, बोलो पहली कुरान सुने है, दिल च खुब गया, दिल ते असर कर गया। फिर एक वेला ऐसा भी आया कि जदों भैन कोलों सुनिया ते इस्लाम कबूल कर लिया ते भैन लैके जा रही है, आका दी खिदमत विच लैके जा रही है। दारे अरकम हाजियां नू पता अज जिथे बादशाह दा महल सफा ते मरवा दी बाहरली साइड ते इथे हजरत अरकम दा घर सी दारे अरकम। आका इहदे अंदर मौजूद सन। उमर नू हथ कड़ियां लगियां ने, कपड़े नाल हथ पिछे बन्ने ने, लैके पैन आ रही है। एक सियाबी आंदा सोनिया अज खैर नहीं जापदी, खताब दा बेटा आ रहा। जग्गां दे पीर फरमांदे ने ओ बुर्ज वालिया नोट कर ले जरा कुरान हदायत किवें। आका फरमांदे ने ए मेरे सियाबा उमर आ नहीं रहा, अरशा वाला ले आ रहा। उमर आ नहीं रहा, अरशा वाला। ते सियाबी दरवाजे चो इंज करके वेख के आंदा आका उमर आ रहा है। ते आका फरमांदे ने बुआ खोल दियो और तुम्हें यारो मुबारक हो। इत्थे हुणे पता लगदा किन्नू खुशी है। तुम्हें यारो मुबारक, तुम्हें यारो मुबारक हो। उमर इब्ने खत्ताब आया, मेरे नाल मिल के बोलना जे। तुम्हें यारो मुबारक हो, उमर इब्ने खत्ताब आया। अल्लाह देखला केड़ा बोलदा केड़ा नहीं बोलदा। और फरिश्ते लिख के ले जा, क़यामत नू गवाहियां पै जा। तुम्हें यारो मुबारक हो, उमर इब्ने खत्ताब आया। उलमाए किराम तुसी भी हिस्सा पा लो। तुम्हें यारो मुबारक हो, उमर इब्ने खत्ताब आया। खुदा से मैंने मांगा था, दुआओं का जवाब आया। क्या आका आंदे ने सियाबा परेशान होन दी लोड़ नहीं। आका की आंदे ने वो आया है तो आने दो। जी और वो आया है तो बोलो बोलो, वो आया है तो आने दो। वो आया है तो आने दो। बिछा दो पल के राहों पर, वो पहला सा नहीं लगता। करो ना शक निगाहों पर, वो आया है न जाने को खुदा का इंतखाब आया।
जान गो खुदा का इंतखाब आया और तुम्हें यारो मुबारक हो उमर इब्न देखना तुम्हारी आवाज बहुत ही है कि मेरी तुम्हें यारो मुबारक हो उमर इब्न खत्ताब आया खुदा से मैंने मांगा था दुआओं का आका फरमाते ने अंज कंधे तो फड़ के और वो क्या थी चीज जो तुझको मेरी महफिल में लाई है और वो क्या थी तुसी की सुन रहे हो हीर मैं एक मौलवी की तकरीर सुनता सब कुरान मेरे हाथ में आंदा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह दी रहमत नाल मैं हीर विच भी टॉप कीता मैं कहा मैनू तो इंज लगदा जिवें हीर तेरी बेबे सी दुआ करो अल्लाह इहो जे मौलवियां नूं अल्लाह हदायत नसीब करे होवे स्टेज कुरान वाला ते मौलवी फखर करे मैं हीर विच टॉप कीता फिर डुब के मरना चाहिए अल्लाह चेयरमैन साहब मैं ना किस्मत अपनी अपनी और किसे दे हिस्से हीर आई किसे दे हिस्से खीर आई अहल हदीस दे हिस्से रब दी तौहीद ते नबी दी हदीस आई और रांझे नू हीर लै गई मुल्ला नू खीर लै गई तो फिर मैं कमा 100 सवारी असी हां राजी जेड़ा रब ते राजी है ना ओदी तकसीम ते ओ सुभान अल्लाह कहेगा ओ 100 सवारी असी हां राजी ते करिए शुक्र रब्बाना साडी वंड मुहम्मद आया साडी वंड मुहम्मद आया सरवर दुआ जहान लोग करानू लेकर जावन उठ मजा ते गाई असी करानू लेकर जाइए हौज कौसर दा साई ते लोकां दी दौलत मुकदी मुकदी ओ सुन पेगा लोकां दी दौलत मुकदी मुकदी लोकां दी दौलत मुकदी मुकदी ओड़क नू मुक जावे साडी दौलत पाक मुहम्मद गज के तड़प के दुरूद दी आवाज आए और साडी दौलत पाक मुहम्मद अल्लाह नाल मिलावे ते वाह यज़दानी शहीद अल्लाह तेरी कब्र ते करोड़ा रहमतां नाज़िल फरमा पता की आखना आखना दो इनाम खुदावंद कीते किन्ने बोलो दो इनाम खुदावंद कीते ऊपर हल ईमान मेरे वाल तक एक कुरान मुहम्मद दूजा सरवर दुआ जहान ते जिसनू दोवें ए हथ आइया उन्हें पाइया सब पलाइया इन्ना दुआं दा दामन फड़िया इन्ना दुआं दा दामन फतुरात दा नहीं इंजील दा नहीं ज़बूर दा नहीं मौलवी तू हीर ले फिरना इन्ना दुआं दा दामन फड़िया रहमत चढ़िया लाइया ते मेरे आका ने फड़ के ना मोढ़े तो ते की पूछया
بھول تے نہیں گئے کی پوچھے سی اللہ خلوص محبت قبول فرمائے اور وہ کیا تھی چیز جو تجھ کو میری محفل میں لائی ہے اچانک آج تبدیلی بتاؤ کیسے آئی ہے تو عمر کی آمدہ سنی میں نے بہن سے وہ جو لے کر تو کتاب آیا سنی میں نے بہن سے وہ جو لے کر تو کتاب آیا تمہیں یارو مبارک ہو عمر ابن خطاب آیا خدا سے میں نے مانگا تھا دعاؤں کا جواب آیا تھوڑی دیر گزر دی ہے کوئی صحابہ اٹھ رہے کو بیٹھ رہے کو آ رہے کو جا رہے تے اے جڑا سر لین آیا سی عمر جڑا آیا سی آندہ اے میرے آقا کی آندہ اے میرے آیا کدھر سی بولو بولو تے سنے کی آواز آئے کی سنے تے ہن آندہ اے میرے آقا آنکھو سبحان اللہ یہ تاثیر کا دی اثر کا دا فیض کا دا برکت کا دی آندہ اے میرے آقا آقی کر رہے ہیں آقا فرمان دینے عمر تیری برادری بیت اللہ چے نماز نہیں پڑھن دین دی تے میرا عمر آندہ سونیا پھر میرے کلمہ پڑھن دا کی فائدہ میرے مسلمان ہون دا کی فائدہ اے میرے محبوبہ آج دے بعد نماز پڑھنی ہے تے کعبے وچ جا کے آلے اعلانیہ پڑھنی ہے آج دے بعد قرآن دی تلاوت کرنی ہے آلے اعلانیہ کرنی ہے آج دے بعد رب سامنے سجدہ کرنا ہے آلے اعلانیہ کرنا ہے تے میرا عمر کی آندہ ہے میرے اسلام لانے سے یہ چھپ کر کیوں عبادت ہو پڑھیں گے جا کے کعبہ میں دل کرتا جے اب پڑھیں گے جا کے کعبہ میں آمین آمین کہہ دیا جے پڑھیں گے جا کے کعبہ میں وہ روکے جس کی طاقت ہو اڑا دوں گا میں سر اس کا کفر کا جو نواب آیا اب ایک قرآن نے اثر وکھایا اور بولو قرآن نے اثر ساڑھے تے بھی ہے جنہیں کو بولے انہا کوئی ہونا ہے ساڑھے گھرانچوں بھی آواز ہوندی ہے قرآن دی اللہ کرے یہ میں ہی ہوئے نہیں تے ماشاءاللہ ساڑھے تے پنڈا چے حال ماشاءاللہ ہے وے نا ادھر بیبے راندی منجی پئی ہے ادھر بابے راندی پئی ہے ویچ حکا پہ ہے ایک سوٹا بابا مار دا دوسرا سوٹا بیبے مار دی ہے سوٹا اندر تے پہمیں سا بار ہو گئے اور ماشاءاللہ اللہ مولانا محمد شریف الہبادی نہ آنکھو تو اڈی وری کرا کسے آنکھنا پھر رحمت اللہ اے ہون جدو میں گیا ایس کتاب دے اتارن والے دی قسم ہے منو بڑے یاد آئے میں کہا جدو پہلا میں آیا سا اور مولانا تے میں ایک مہینہ سی رمضان دا پورا اتھے حرم چے گزاریا اور اس دفعہ جدو میں گیا تو آڈے علاقے دے بزرگ عالم دین حافظ محمد شریف صاحب بیٹو رحمت اللہ علیہ پیم چاڑ کے والے جو اللہ نو پیارے ہو گئے میں اتھے دعاواں میں یاد کر درے اللہ غریق رحمت فرما اللہ قبر نو جنت دا باغ بنا اللہ جنت چے درجات بلند فرما وہ گل بڑی پیاری کر دے سن مولانا شریف صاحب الہبادی رحمت اللہ علیہ کیڑی گل ہون رہی سی دسو ہاں وہ آندے ہوں سن حکا پین لگیا کدی کسی نے بسم اللہ پڑھی ہے بولو تو حکا پین دے بعد کسی نے آکھیا ہوئے الحمدللہ
اور یہ چیز وہ ہوے جنوں سوائے بندے دے کتا بھی منہ نہیں لاندہ. جتھے حکے دا پانی روڑیا ہوئے گا نا کتا اتنے پیشاب نہیں کرتا، اینی بو آتی ہے. پر بندہ یہ منہ چومدا تے بندہ ہی چومدا. یا ہوں روزے ہونے نا تے کئیاں نوں پہلے ہی فکر پئی ہونی ہے مولوی جی ساڈے حکے دا کی بنے گا. تمہیں رب دی قسم ہے سچ بولنا جی ہوں نا ایویں تو کئی پھر پتا کی کرتے ہیں آفت جی جو جو روزہ کھلن دا ٹائم نیڑے آتا نا انہوں پھڑتے ہیں انہوں نواتے ہیں انہوں پٹھیاں سیدھیاں کر کے پانی کدھروں کدھروں انہوں پاندے ہیں. پھر جناب وہ تھلے لوٹا جہا رکھیا نا جہد گڑ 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 تے پتہ نہیں انہوں جناب نوا توا کے رکھ کے پھر گھر دی نواندے اتوں گڑ لیا ہی پرانا وہ جناب تھاپیاں بنا کے پھر انہوں نہ روزہ کھلن تو پہلا تیار کر کے تو اتنے ٹکا کے نہ کھلو جا تھوڑی دیر رہ گئی ہے تیرا منہ چوم لینا میں ادھر ایک کھجور اندر سوٹی تو اتو لے مینو 2 سوٹے لا لیں نماز بعد چ پڑھاں گا جا کے تو اللہ میری تو تے دعا کر اور یارو منہ چ بدبو آئے تے یار کول نہیں بہن دیندا آندا اج مسواک نہیں ہو کی تھی اور برش نہیں ہو کیتا تے ظالما کا سوچ تے صحیح اور جان لگیا حکا جان لگیا سگریٹ تے نماز نیتے گا تے فرشتے تیرے نیڑے آن گے. اللہ سمجھ عطا کر دے اللہ سمجھ عطا کر دے. تو کئی بندے سانو سمجھاندے نے مولوی تانوں کی پتہ ہے حکے دا کی مزہ ہے حکا پیتے ہیں 2 نفل ثواب نہ قبر میں نہ رزق میں کمی نہ قبر میں عذاب. آکھو استغفر اللہ بیلیا چھڑ دے گوڈے چھڑ دے تو آنا ہونا کڑا مولوی نو دستا پیا کئی سمجھتے ہیں مولوی نو بینا ہی لگا ہے. قاری یاسین بلوچ صاحب اللہ انہاں دی زندگی دراز کرے جے میں دعا کر دیتی ہے تو تسا آمین نہیں آکھی. پہلی گل تو یہ چیئرمین صاحب مولوی واسطے دعا ہی نہیں کرتا انہوں اینی توفیق ہی نہیں. کسی نے آخیا مولوی صاحب کو پڑھے لکھے بھی ہے وہ کہنے لگا سڑیا بلے ایویں لگا پھرنا علم دا اساڑ چڑھیا مینوں. اور دعا کر اللہ علم دے تے نال حلم بھی دے یک من علم را دا من عقل باعث. ایک من علم واسطے 10 من عقل دی لوڑ نہیں تو ایک من علم ہی پڑکائی پھردا. اللہ اللہ انہوں نہ چھیڑیا جے یہ ادھا مینٹل جے یہ نہ ہوئے کہ کسی دے پیٹے پہندہ ہوئے. ذرا دھیان میرے وال توجہ میرے وال بھائی میرے وال چھڑو انہوں اپنا کام کرن دیو. وہ توپ دا منہ نے میرے وال کیتا تو انہوں کچھ نہیں کہن دیا. گل سن لا ذرا میں دس رہا قرآن نے اثر وکھایا عمر مسلمان ہو گیا. اے مکے والے کہن لگے وہ جیڑا ہی جاندہ او دا بن جاندہ جے باپ جاندہ اولاد نو چھڑ دیندہ پتر جاندے نے ماپیاں نو چھڑ دیندے نے پرا جاندے نے پراواں نو چھڑ دیندے نے. ایدہ علاج کرو تے علاج کی سوچ دینے وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. کہنے لگے قید کر دیو تو ابو جہل آندہ منو اختلاف ہے تینوں کیوں اختلاف ہے آندہ دے یار انہیں اونا انو قید وچ رہن دینا اونا قید وچ نہیں رہن دینا. اے پھر مکیوں کٹ دے ہو. ابو جہل آندہ اے دنال بھی اختلاف ہے. اے کیوں اختلاف ہے آندہ اے دی آواز انی پیاری ہے کہو سبحان اللہ. اے دی آواز انی پیاری ہے انہیں جتھے بھی جانا انہیں قرآن سنانا تے لوگا دے ہی بن جانا. پھر کی کریے
ਇਹਦਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਇਲਾਜ ਹੈ, ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ। ਆ ਲੋਗੋ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਕਸੂਰ ਕੀ ਸੀ, जुर्म की सी? मैं सदके नबूवत दा ऐलान करके मुहम्मद ने पूंडा दी खखर हिलाई। यहूदी ईसाई ईरानी तुरानी मक्की हाशमी हिंदी चीनी मिलाई। बन सारे दुश्मन लहू दे प्यास, फड़ो मारो मारो दुहाई दुहाई। ए साडे मबूदां दा बेअदब जमया, ए साडे इलावां दा बेअदब जमया। लई फिरदा इको खुदा दी खुदाई। जग्गां दे पीर अलैहिस्सलाम अपने घर विच तशरीफ फरमान। अबू जाहल एंड कंपनी मुशरकां दी बैठी है। एक बंदा लगा आ रहा है, अपने कबीले दा सरदार, नाम है दा तुफैल, दौस कबीले दा सरदार। ये आया उमरा करने वास्ते आया, बैतुल्ला दा तवाफ करना आया, सफा ते मरवा दी साई करना आया। अबू जाहल ती दे यार तुफैल नू डक लैंदे आंदे ने तुफैल किधर आया? आंदा मैं काबे दा तवाफ करना आया वा, मैं सफा मरवा दी साई करना आया वा। कहन लगे जम जम कर, रज रज कर, कोई तेरे ते पाबंदी नहीं, पर एक गल सुन ले, इत्थे एक शख्स रहिंदा ही जिदा नाम ही मुहम्मद। एक दफा फिर दुरूद दी आवाज है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ओदी आवाज ना सुनी, आए वो की करदा? आंदे ने वो कुरान पढ़दा ही ते जेड़ा सुन लैंदा वो वापस नहीं हो जाता। इन्ना डराया, इन्ना डराया कि तुफैल ने रूह लैके कन्ना च रख लिया ते बैतुल्ला दा तवाफ शुरू कर दिता। इधरों मेरे आका घरों निकलते हैं, आका हतीम विच आए न ते मेरे आका नमाज नीत लई है ते आका पढ़ते हैं, या अय्युहल मुज़म्मिल, या अय्युहल मुज़म्मिल कुमिल लैला इल्ला कलीला। मेरे वाल तकिया जी, तुफैल जड़ा ना इंज चक्कर कटदा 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 मेरे आका दे कोल पहुंचया। एदे कान विच आका दी आवाज पै गई, सुभान अल्लाह। ये किन्ने पाई? फिर बोलो, अल्लाह हदायत देवे ते कोई रोक सकदा? ते रब ना हदायत देवे ते नबी भी कलमा पढ़ा सकदा? ये आया, ये कान च आवाज पई, आंदा ओ तुफैल इन्नी प्यारी आवाज, आहा हा सुभान अल्लाह, इन्नी प्यारी आवाज, और पता नहीं दोबारा नसीब होनी या कि नहीं होनी। ते तवाफ बाद च कर लई, पहला आवाज सुन ला। इधरों रूह कढ़िया ते जमीन ते सुटदा, इधरों रूह कढ़दा जमीन ते सुट देंदा। ते जग्गां दे पीर पढ़दे ने, निस्फहु अविन कुस्मिनहु कलीला औ ज़िद अलैहि वरत्तिलिल कुरआन तरतीला। इन्ना
सनुल्की अलैका कौलन शकीला इन्न नाशिअतल लैली हिया अशद्दु वतअम व अक़वमु क़ीला इन्न लका फिन्नारि सबहन तवीला वज़कुर इस्म रब्बिका वतबत्तल इलैहि तबतीला रब्बुल मशरिक़ि वल मग़रिबि ला इलाहा इल्ला हु फत्तख़िज़हु वकीला। मेरे आका ने नमाज खत्म की थी, आका घर वाल टुर पैंदे ने, तुफैल दबी दबी पैरी मगर ही मगर टुर पैंदा, आका घर चले जाते हैं, जाके दरवाजे ते दस्तक देंदा, आका पूछते ने मंद कलबा बुए ते कौन है, आका दरवाजा खोल देने, आका इनू पूछते ने भाई तू कौन है, की तेरा नाम है, किथों आया, आंदा सोने गल्लां बाद विच होणगियां, मैं तुहाडी जुबानी कुरान सुन लिया, तुहाडी जुबानी कुरान सुन लिया, कुरान तुसी भी सुनते हो पे, कुरान सुन लिया, पहला हाथ अगे करो, मैं बैत करके मुसलमान होना चाहना। अल्लाह अल्लाह, ओए कुरान रंग वखांदा, बोलो कुरान अपना रंग वखांदा, असर वखांदा, नहीं समझे ते हदीस दी एक होर गल सुन, ए अबू जाल अबू सुफियान एक तीसरा सरदार है अखनस, इन्हां वड्डे वड्डे सरदारां ऐलान किया खबरदार कोई जाके मुहम्मद दा कुरान ना सुने। अल्लाह अल्लाह, ते रात पई ते अबू सुफियान अपने घरों निकलिया ते जुत्ती नहीं पाई, ये टुरदा टुरदा आके ना ते काबे दे कोल एक कोने च लुक गया, उधरों अबू जाल निकलिया, ओनू नहीं पता कि अबू सुफियान भी आया, उन्हें भी जुत्ती नहीं पाई, दबी दबी पैरी वो भी आके एक कोने च लुक गया, इधरों तीसरा अखनस निकलिया, ओनू नहीं पता है दोवें ही आए ने, वो भी आके कोने च लुक गया, ते मेरे आका कुरान पढ़ दे, आका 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 कुरान पढ़ दे, ते कुरान पढ़ के जदों आका घर वाल गए, उधरों अबू सुफियान निकलिया, उधरों अबू जाल निकलिया, उधरों अखनस निकलिया, ये इंज करके एक चौंक विच इकट्ठे हो गए। अबू सुफियान अबू जाल नूं अखा ना पूछे, ओए कित्थों आया है, जिवें बंदा किसी नूं रोके ना काम तो ते आप करदा फड़िया जाए तो जिन्होंने रोकिया होंदा वो फिर आंदा आंखों आंखों में इशारे हो गए, हम तुम्हारे तुम हमारे हो गए।